बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। जनाब, आज 1 फरवरी को एक बहुत बड़ी खबर सैफ अली खान पर हमले के हवाले से सामने आती है। आज करीना कपूर को बाकायदा तौर पर बैरून मुल्क जाने से क्यों रोका गया? क्या करीना कपूर के खिलाफ सफिशिएंट एविडेंस मुंबई पुलिस के हाथ लग चुका है? क्योंकि करीना कपूर अपने बच्चों के साथ बैरून मुल्क जाना चाहती थी, लेकिन उनको यह कहा गया कि आप अभी भारत नहीं छोड़ सकती हैं। तो क्या वाकई में करीना कपूर के खिलाफ कुछ एविडेंसेस निकले हैं? आज की वीडियो में जरा इस पर डिटेल में बात करते हैं। लेकिन जनाब, कुछ हकायक आपके सामने रखने से पहले मैं आपसे ये बात जरूर करूंगा कि भारत पूरी दुनिया के अंदर एक ऐसा मुल्क है जो कि जमहूरियत का चैंपियन बना फिरता है। वो कहता है कि जनाब, हम जमहूरियत के सबसे बड़े अलमबरदार हैं, लेकिन उसी जमहूरियत के अंदर किस तरीके से एक हाई प्रोफाइल केस को बाकायदा तौर पर कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है। एक शख्स को बचाने के लिए एक मासूम शख्स को बाकायदा तौर पर सूली पर लटकाने की कोशिश की जा रही है, और तमाम हकायक जो कि सैफ अली खान के घर से लिए गए थे उनको तोड़ मड़ोड़ कर अदालत के अंदर पेश किया जा रहा है। आज की वीडियो में मैं पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। जनाब, कहानी कुछ यह है कि 16 तारीख की रात को, जो आप सब जानते हैं, 16 जनवरी की रात को सैफ अली खान के घर पे, जो कि गुरु शरण अपार्टमेंट है बांद्रा के अंदर, यहां पर 12वीं फ्लोर पर सैफ अली खान के घर पर उन पर हमला किया गया। सैफ अली खान और उनकी बेगम करीना कपूर के मुताबिक एक शख्स उनके घर के अंदर चोरी और डकैती की नीयत से दाखिल हुआ। जब घर के अंदर दाखिल होता है तो जनाब, जो सैफ अली खान का छोटा बेटा है वो सामने आ जाता है। वो उस पर हमला करने की कोशिश करता है, उसको यरगमाल बना लेता है, और जब सैफ अली खान उससे नेगोशिएट करने की कोशिश करते हैं तो वो शख्स सैफ अली खान पर बाकायदा तौर पर हमला करता है, 6 वार करता है। ये तमाम कहानी आपको पता होगी। उसके बाद मुंबई पुलिस की दौड़ें लगती हैं। एक बंदे को गिरफ्तार किया जाता है, उसको छोड़ दिया जाता है कि जनाब ये नहीं है। दूसरे बंदे को गिरफ्तार किया जाता है, उसको भी छोड़ दिया जाता है कि ये भी नहीं है। तीसरे शख्स को गिरफ्तार किया जाता है, उसको भी ये कह के छोड़ दिया जाता है कि नहीं जनाब, ये तो मुखालता हो गया, ये तो गलतफहमी होगी। उसके बाद पुलिस जो है वो एक शख्स को गिरफ्तार करती है जिसका नाम होता है शरीफुल इस्लाम शहजाद। इसके बारे में दावा किया जाता है कि जनाब ये बांग्लादेश से गैर कानूनी तरीके से भारत के अंदर दाखिल हुआ, और यही वो शख्स है जो कि चोरी और डकैती की नीयत से सैफ अली खान के घर के अंदर गया और उसको जान से मारने की कोशिश की। लेकिन मजे की बात यह है कि घर के अंदर से एक ढेला भी चोरी नहीं किया, मतलब एक आठानेर भी उनके घर से चुरा के नहीं लेके गया, और उसके बाद जाके बाकायदा गिराउंड में बैठ गया कि पुलिस मुझे आए और मुझे गिरफ्तार कर ले। अब मैं आपको बताता हूं जनाब, जब इसको पकड़ा गया, इसकी जो सीसीटीवी निकल कर आई थी ना, जो जिसमें ये बाकायदा तौर पर जा रहा था, जब इसको पकड़ा गया, मुंबई पुलिस तो आप सब जानते हैं, फिल्मों में और कहानियों में आप देखते होंगे जो सारी चीजें होती हैं। जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स थे उन्होंने ये बात बोली कि जिस शख्स को आपने पकड़ा है, जिसका नाम शरीफुल इस्लाम शहजाद बताया जाता है, वो शख्स और जो शख्स सीसीटीवी कैमरे में आया वो एक नहीं है। ये बात मैं नहीं कह रहा, उनकी फॉरेंसिक रिपोर्ट थी और ये ऑफिशियल रिपोर्ट थी। उन्होंने कहा कि जनाब, आंखों के दरमियान का गैप, भवों के दरमियान का गैप, नाक की लंबाई, चेहरे की मोटाई और लंबाई सब एक दूसरे से मैच नहीं खाते हैं। लेकिन आज क्या हुआ? आज जो है ना, वही फॉरेंसिक की जो रिपोर्ट थी उसको मैनेज किया गया। ये फॉरेंसिक की रिपोर्ट सामने आ चुकी थी और इस रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया गया था। अदालत ने भी इस बात को एतराफ किया कि जनाब ये वो शख्स नहीं लग रहा है, इसीलिए इतने हाई प्रोफाइल केस के मुलजिम को उन्होंने दोबारा से पुलिस रिमांड में देने के बजाय उन्होंने जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया। लेकिन आज कहते हैं ना, जब पैसा इन्वॉल्व होता है, जब बॉलीवुड इन्वॉल्व होता है, जब स्टार्स इन्वॉल्व होते हैं, बहुत सारी चीजें हाई प्रोफाइल केस में इन्वॉल्व होती हैं, तो हर चीज को मैनेज किया जाता है, उसको तब्दील किया जाता है। सैफ अली खान के घर से 19 नमूने लिए गए थे फिंगरप्रिंट्स के, जो कि एक भी अनआइडेंटिफाइड नमूना नहीं था, यानी अनआइडेंटिफाइड फिंगरप्रिंट नहीं था। कोई चोरी करने जाएगा, उसके हाथ में ग्लव्स नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं तो अपने उंगलियों के निशान छोड़ेगा ना। एक निशान भी उससे मैच नहीं करता जिस शख्स को इन्होंने पकड़ा। लेकिन उसके बावजूद जो फॉरेंसिक रिपोर्ट सामने आई थी ना, उस फॉरेंसिक रिपोर्ट को मैनेज करके यह कह दिया गया कि नहीं जनाब, ये तो वही शख्स है। पहले उन्होंने कहा ये वो नहीं है, अच्छा तस्वीर में भी लग रहा है कि वो शख्स नहीं है, लेकिन बाद में कह दिया कि नहीं जनाब, ये तो वही शख्स है जिसने सैफ अली खान पर हमला किया और जो सीसीटीवी वीडियो के अंदर नजर आया। और ये तमाम चीजें क्यों हुई, अब आप हकीकत सुनिए। ये तमाम चीजें इसलिए हुई क्योंकि जब सैफ अली खान और करीना के घर में जो गुरु शरण अपार्टमेंट है, वहां पर जब तमाम नमूने लिए गए, जब मेड से बाकायदा तौर पर तफ्तीश की गई, जब गार्ड से तफ्तीश की गई, जब सैफ अली खान और करीना कपूर के बयान लिए गए, ऑफिशियल स्टेटमेंट की बात कर रहा हूं मैं आपको, ऑफिशियल स्टेटमेंट लिए गए, तो कोई भी बयान एक दूसरे से मैच नहीं हो रहा था।
ہر بیان ایک دوسرے بیان سے مختلف، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، یہاں تک کہ جو ہاسپٹل کی رپورٹ ہے وہ بھی سیف علی خان کے بیان اور کرینہ کپور کے بیان سے بالکل مختلف ہے۔ 4:11 پر سیف علی خان کو لیلاوتی ہسپتال لایا گیا، لیکن سیف علی خان اور کرینہ کپور کے مطابق 2:30 یہ سارا واقعہ ہوا اور وہ رکشے میں بیٹھ کے ہسپتال کی طرف چلے گئے۔ یہ بھی ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا کہ چھوٹا بیٹا لے کے گیا کہ بڑا بیٹا لے کے گیا، کچھ ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہا تھا۔ پھر بہت سارے اشارے، بہت سارے ایویڈنسز، بہت سارے ثبوت اس طرح کی ملے کہ اس سارے واقعے کے اندر گھر کا فرد ملوث ہے۔ آپ سوچئے ایک شخص چوری کرنے کے لیے آ رہا ہے، کسی پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے اور اسی گھر کا چاقو اٹھا رہا ہے۔ وہ چاقو اپنے ساتھ تھوڑی لے کر آیا تھا، وہ چاقو اس نے کرینہ کپور کے کچن سے اٹھایا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس کیس کے اندر جتنی بھی irregularities آپ کہہ سکتے ہیں نا، کہ جتنے بھی سکم تھے، جتنے بھی سوالات تھے، ان سب کو مینج کیا گیا باقاعدہ طور پر فورینسک کی رپورٹ کے ساتھ کہ جناب جو شخص پکڑا گیا، جو ہم نے پکڑا ہے، جو CCTV میں آیا، وہ ان کے چہرے میچ کر گئے۔ یہ سب کچھ کس لیے ہوا؟ کیونکہ گھر کے اس فرد کو بچانے کے لیے جس فرد نے سیف علی خان پر حملہ کیا۔ اب وہ فرد کون ہو سکتا ہے؟ جب آج یہ خبر بھی سامنے آئی تھی کہ کرینہ کپور جو ہے نا اپنے بچوں کے حوالے سے کافی زیادہ کنسرن ہے کہ ان کے بچے کو یرغمال بنانے کی کوشش کی گئی۔ یہ باقاعدہ سٹوری پولیس کو بیان کی گئی، بھائی اس کو یرغمال بنایا تھا، اس کو پکڑنے کی کوشش کی تھی، تو سیف علی خان اسی وجہ سے انہوں نے گروشن اپارٹمنٹ چھوڑ دیا اور فارچون ہائٹس میں تھوڑے فاصلے پر ہے، وہاں پر جا کے یہ شفٹ ہو گئے۔ اب انہوں نے یہ بات کا فیصلہ کیا کہ جناب یہ کسی نہ کسی طریقے سے بیرون ملک چلے جائیں۔ یہ بھارت میں اس وقت نہیں رہنا چاہتے، میڈیا ہے، پاپارازی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، پاپارازیوں کو منع کر دیا ہمارے بچوں کی تصاویر نہ لیں، ہمارے اپارٹمنٹ کے نیچے نہ کھڑے ہوں۔ تو پولیس نے کرینہ کپور اور ان کی فیملی کو کہا کہ ابھی آپ بھارت نہیں چھوڑ سکتے، ابھی آپ بھارت کے باہر نہیں جا سکتے، کیونکہ انویسٹیگیشن چل رہی ہے، انویسٹیگیشن ہے، بہت سارے ثبوت ہیں۔ جب تک وہ جو شخص جس کو ہم نے پکڑا ہے، جس کے والد صاحب عدالت کے اندر رو رو کے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بھائی میرا بچہ تو اس وقت اس بینڈرا کے ریڈیس کے اندر ہی نہیں تھا، سیف علی خان کے گھر کی بات تو دور ہے، مطلب کوئی بھی گلی محلے کا کوئی بھی CCTV ویڈیو اس بات کی نشاندہی نہیں کر رہا کہ جس شخص کو پکڑا گیا ہے اس نے سیف علی خان کے گھر کے اندر چوری اور مارنے کی کوشش کی۔ لیکن اس کے باوجود جمہوریت کے علمبردار اس ملک کے اندر ایک شخص کو پکڑا جو کہ غیر قانونی طریقے سے شاید بنگلہ دیش سے بھارت داخل ہوا ہوگا، اور اس سارے معاملے کا ملبہ اس کے سر پر ڈال دیا گیا اور اس کو پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور گھر کا جو فرد اس سارے معاملے کے اندر ملوث تھا اس کو کلین چٹ ملنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ یہ سارا معاملہ ہے جو کہ اب اس کرینہ کپور اور سیف علی خان کے کیس میں نکل کر سامنے آ رہا ہے۔ اب ان کو منع کیوں کیا گیا؟ کیا تفتیش چل رہی ہے؟ کیا ثبوت اس طرح کے اس وجہ سے ان کو جانے کو منع کیا گیا کیونکہ انہوں نے بیرون ملک جانا تھا، لیکن پولیس نے کہا کہ جب تک اس کیس کی تحقیقات چل رہی ہیں آپ اس ملک سے باہر نہیں جا سکتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے اس کیس کے بارے میں؟ کیا واقعی میں ایک چور گھر کے اندر داخل ہوگا چوری کرنے کی نیت سے اور چاند پہ 12ویں فلور پر جا کے چوری کرے گا؟ وہ سٹوڈیو سے چوری چھپے جائے گا، اس کو پتا ہے کہ گھر کے اندر CCTV کیمرے لگے ہوں گے، وہ روشن دان سے گزرے گا، وہ جو پائپس ہوتے ہیں اس پہ چڑھ چڑھ کے اوپر جائے گا، اور اس کے بعد وہیں سے وہ نیچے اتر کے آ جائے گا۔ اور مزے کی بات یہ کہ جتنی حجت، جتنے معاملات جس چیز کے لیے اس نے کیے، کروڑ روپے کی وہاں پر زیورات جیولری پڑی ہوئی تھی، لیکن اس نے اس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، اس نے اس کو ٹچ بھی نہیں کیا۔ ہاں سیف علی خان پر حملے کیے اور اس کے بعد وہاں سے سیف علی خان بھی ماشاءاللہ بڑے سپر مین ہیں، زبردست قسم کے، کیونکہ ان کو 6 چھرے لگے ہیں، اور مزے کی بات یہ کہ جب وہ 6 دن کے بعد لیلاوتی اسپتال سے نکلتے ہیں تو زبردست قسم کی کیٹ واک کرتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں۔ ان کو دیکھ کے لگ رہا ہوتا ہے کہ یار اس سے زیادہ فٹ بندہ تو ہے نہیں، وہ اکشے کمار سے زیادہ فٹ لگ رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب جاننے بڑا ضروری ہے، لیکن ایک شخص کو پکڑا جس کی فورنزک رپورٹ بھی کہتی ہے کہ وہ شخص نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو مینج کیا گیا، اور مینج کرنے کے بعد عدالت میں کہا گیا کہ جناب یہ دونوں میچ کر گئے۔ ان سے پوچھا گیا کہ بھائی فنگر پرنٹس کہاں ہیں اس شخص کے؟ انہوں نے کہا کہ جناب 19 نمونے لیے تھے لیکن کوئی بھی فنگر پرنٹ نہیں ملا، لیکن ہاں جو CCTV ویڈیو آئی ہے یہ اسی شخص کی ہے جس شخص کو ہم نے پکڑا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ اتنے ہائی پروفائل کیس میں سیف علی خان کوئی چھوٹا انسان نہیں ہے یار، بھوپال کے بھی نواب ہیں، پٹوتی کے بھی نواب ہیں، کرینہ کپور کپور خاندان کی بیٹی ہیں، واحد جسے کہتے ہیں نا کرشمہ کپور کے بعد وہ عورت ہیں جو کہ جنہوں نے بالی ووڈ کے اندر نام کمایا۔ ارب پتی لوگ ہیں یار یہ لوگ، ارب پت بینڈرا کے اندر کہتے ہیں کہ ہر بلڈنگ کے اندر ان کا کوئی نہ کوئی گھر موجود ہے، بے تحاشا پراپرٹی، بے تحاشا پیسہ ان کے پاس موجود ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اس چور نے ان کے گھر سے 1 ٹکے کی چوری نہیں کی، 1 ٹکے کا پیسہ نہیں چرایا۔ اب یہ کیوں ہوا، کس لیے ہوا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ گھر کے اندر کا فرد ہی ملوث ہو سکتا ہے؟ کوئی بھی شخص کو گرفتار نہیں کیا گیا، کسی بھی شخص کو نہیں لایا گیا۔
آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.